कश्मीर रजा कातिल केस की तहकीकाती कमेटी में मजीद 2 अरकान का इजाफा। इंस्पेक्टर गुलाम नबी आफरीदी और डीएसपी हनीफ शामिल। कमेटी अरकान की तादाद 9 हो गई। अदालत की मकतूल के बिजनेस पार्टनर मोहम्मद अहमद को तफ्तीश मुकम्मल होने तक शहर में रहने की हिदायत। अदालत ने कहा, अहमद आप जमानत पर हो या ना हो, तफ्तीश ज्वाइन करने के पाबंद हैं। तफ्तीशी अफसर ने अदालत में मौक़िफ़ अपनाया। तफ्तीश आगे बढ़ाने के लिए मकतूल की सिम की जरूरत है। मेडिकल और तफ्तीशी रिपोर्ट के लिए वक्त दिया जाए। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को मोहलत देते हुए समाअत 24 अगस्त तक मुलतवी कर दी। वकील जिब्रान नासिर का कहना था, पूरा शहर सवाल कर रहा है, कातिल को क्यों बचाया जा रहा है, मकतूल किस से मिला था। पुलिस को तमाम मालूमात फराहम कर दी। नवाज शरीफ के ज़ेर सदारत नून लीग आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का मरी में इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी शरीक। इजलास में आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी से मुतालिक अहम फैसले मुतवक्के। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के लिए शाह गुलाम कादिर, चौधरी तारिक और बका नूर के नाम ज़ेर गौर। दुनिया भर में कश्मीरी आज भारतीय यौम आज़ादी को यौम साह के तौर पर मना रहे हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की अपील पर आज़ाद कश्मीर में मुजाहरे। मुजफ्फराबाद के बुरहान वानी चौक पर भारत मुखालिफ रैली। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम के खिलाफ एहतजाज। शुरका का कहना है, भारत की भूल है कि वो कश्मीर की तहरीक आज़ादी को कुचल सकता है। एहतजाज से वाज़ेह करना चाहते हैं, कश्मीरी भारत से आज़ादी मांगते हैं। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत महकमा सरमायाकारी का इजलास। केटी बंदर की तरक्की के लिए जामे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल तैयार करने की हिदायत। मुराद अली शाह का कहना था, केटी बंदर मनसूबा तैयार होते ही मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारी की बड़ी तादाद इस जानिब रुख करेगी। केटी बंदर को जदीद गहरी बंदरगाह और मुआशिरादारी में तब्दील किया जाएगा। इंशाअल्लाह ताला कल 16 अगस्त है और भरपूर तरीके से हम पहुंचेंगे सीएम हाउस लाहौर में और बाकी गवर्नर हाउसेस कराची में, पेशावर में, कोयटा में। इंशाअल्लाह 4 बजे धरना शुरू, और शुरू होने का हम वक्त दे रहे हैं, खत्म होने का वक्त नहीं दे रहे हैं। इस मौके पे मैं गवर्नमेंट से ये जरूर कहना चाहता हूँ, रास्ता रोकने की कोशिश की तो हमारे पास सारे ऑप्शन मौजूद हैं। हम पुरअमन रहकर अपने मुतालबात मनवाना चाहते हैं। कल मार्च करते हुए वजीर आला हाउस पंजाब जाएंगे। हुकूमत ने रोकने के लिए कुछ किया तो प्लान भी तैयार है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का कहना था, बाकी तीनों सूबों में गवर्नर हाउस के बाहर धरने देंगे। हाफिज नईम का कहना था, सरकारी अफसरान से बड़ी गाड़ियां वापस लेकर 1300 सीसी गाड़ियां दी जाएं। बार बार कह चुका हूं, कभी भी रहबरे आला के खिलाफ खड़ा नहीं होऊंगा। सुप्रीम लीडर की मुकम्मल हिमायत करते हैं ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है, मुल्क का इत्तेहाद सबसे अहम, ये टूट गया तो ताकत भी बिखर जाएगी। दुश्मन का बुनियादी मंसूबा ईरान को अंदर से तबाह करना है। सुप्रीम लीडर की सेहत ठीक है, उनसे तवील मुलाकात कर चुका हूं। धौंस और जाहिलियत के सामने कभी नहीं झुकेंगे। महंगाई बढ़ी, हमारी आमदनी भी कम हुई। पहले तेल फरोख्त करते थे, अब नहीं कर सकते। दुश्मन ने कुछ रिफाइनरीज को तबाह कर दिया। मईशत का चलने रहना जरूरी है। We finish defeating Iran, which is being very badly defeated. Pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States. ईरान को शिकस्त देने के बाद आबना हुर्मुज को अमरीकी इलाका करार दूंगा। सदर ट्रंप का ऐलान। कहा, ईरान पर बहरी नाकाबंदी कोई नहीं तोड़ सकता। ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने नहीं देंगे। अमरीकी सदर ने यूएसएस अब्राहम लिंकन की तवील तैनाती पर खदशात मुस्तरद कर दिए। कहा, तैयारा बरदार बहरी जहाज की तैनाती तवील नहीं, अब्राहम लिंकन बहुत जल्द रवाना हो जाएगा। इसकी जगह एक और तैयारा बरदार जहाज तैनात किया जा रहा है। आबना हुर्मुज ईरानी थी, है और रहेगी। तैयारा बरदार बहरी जहाजों या सदारती अहकामात से आबना हुर्मुज पर कब्जा नहीं किया जा सकता। अमरीकी सदर के बयान पर ईरान के नायब वजीर खारजा काजिम गरीबाबादी का रद्द-ए-अमल। कहा, आबना हुर्मुज सिर्फ ईरान के हुक्म पर बंद होगी या खुलेगी,
ایران دھمکیوں سے خوفزدہ ہوگا، نہ طاقت کے مظاہرے سے مروب ہوگا۔ امریکہ کو اب تک بھاری اسٹریٹجک شکستوں کا سامنا ہے۔ ایران آبنہ ہرمز کی ناکہ بندی جاری رکھے گا۔ امریکہ کے ساتھ دوبارہ مذاکرات شروع کرنے کا بھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کہتے ہیں قطر اور پاکستان کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں، پیغامات کا تبادلہ بھی جاری ہے، تاہم اسے مذاکرات نہیں کہا جا سکتا۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت میں جنگ کے خاتمے کی بات کی گئی تھی، جنگ بندی کی نہیں، اس لیے 60 روزہ جنگ بندی میں توسیع کا سوال بھی پیدا نہیں ہوتا۔ ماضی میں قائم کیے گئے سفارتی رابطے اب مؤثر نہیں رہے۔ انڈونیشیا کے فلورس ریجن میں 7.7 شدت کا زلزلہ، عمارتیں گرنے اور ملبے تلے دبنے سے 20 افراد ہلاک، شہر ماؤمیرے میں عمارت کا ایک حصہ منہدم۔ انڈونیشیا کے ساحلی علاقوں میں سونامی وارننگ جاری کی گئی تھی، جسے 3 گھنٹے بعد واپس لے لیا گیا۔ حکام کی شہریوں کو ساحل سے دور رہنے اور محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسی کے مطابق آفٹر شاکس کے پیش نظر شہریوں کو محتاط رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا یوم آزادی کے موقع پر سابق فوجیوں کے اعزاز میں استقبالیہ، ملکی دفاع میں سابق فوجیوں کی گراں قدر خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ قومی استقامت کو مضبوط بنانے میں سابق فوجیوں کے کردار کو سراہا۔ فیلڈ مارشل نے کہا سابق فوجیوں کا تجربہ، رہنمائی اور مسلسل وابستگی ایک قیمتی دارہ جاتی اثاثہ ہے۔ سیکیورٹی کے درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ان کے تجربات سے استفادہ اہم ہے۔ ISPR کے مطابق سابق فوجیوں کے پاک فوج کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ سیکیورٹی چیلنجز کا مقابلہ کرنے میں مسلح افواج کے ساتھ تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔ قومی اتحاد، امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہنے کا عہد کیا۔ It came out with certain wins and other mixed outcomes, even losses from that fight. And that wasn't because of Saudi Arabia or Turkey. The military side actually had a lot to do with China, and that continues to be a problem for India. بھارت کا پاکستان کو تنہا کرنے کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ پاکستان، سعودی عرب، ترکی کے درمیان معاہدہ اسلام آباد کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ امریکی خارجہ پالیسی ماہر ڈینیل مارکی کا بھارتی میڈیا پلیٹ فارم دی وائر کو انٹرویو، کہا بھارت نے اربوں ڈالر خرچ کیے مگر مشرق وسطی میں خصوصی تعلقات قائم کرنے میں ناکام رہا۔ مؤثر سفارتکاری نے اسلام آباد کو دوبارہ علاقائی طاقت کے مرکز میں پہنچا دیا۔ سیف اریکی معاہدے نے پاکستان مخالف بھارتی بیانیے کمزور کر دیا۔ بھارت اب فوجی کارروائی سے پہلے کئی مرتبہ سوچے گا۔ افغان جنگ کے دوران پاکستانی افواج نے غیر معمولی ملکی تصوراتی اہمیت ثابت کر دی۔ پاکستانی فوج دنیا کے 10 طاقتور ترین افواج میں شامل ہے۔ فیدان کو ستارے پاکستان، ترکیہ کے وزیر دفاع اور وزیر تجارت کو بھی سول ایوارڈ دینے کی منظوری دی گئی۔ روس کے نائب وزیر اعظم کو بھی سول ایوارڈ دیا جائے گا۔ اور ملتان کے لوگوں کے لیے 10 بجے یوم آزادی کے حوالے سے سرپرائز ہے۔ فیملی اور دوستوں کے ساتھ میچ دیکھنے ملتان اسٹیڈیم آئے۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا ملتان کے کرکٹ شائقین کے لیے ایکسٹرا پیغام لکھا، چیمپئنز کپ جاری ہے جس میں آپ کے فیورٹ سٹار فیلڈ پر ایکشن میں ہوں گے۔